इस सदी का इतना बड़ा झूठ हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। हमने क्या झूठ है बोला, एक इंसान की चादर में ये करोड़ों अरबों खरबों इंसान कैसे समा सकते हैं। मैंने कहा इसकी दलील है मेरे पास कि मेरे आका अपनी चादर में अपनी उम्मत को समा लेंगे। तो वो ऐंठ के कहता है मोछों पे हाथ फेर कर कि मौलाना जितनी दलीलें देनी हो दे डालो, मगर हमारी साइंस नहीं तस्लीम करती कि एक चादर में करोड़ों घुस जाए। जैसे ही साइंस का लफ्ज इस्तेमाल किया ना, चढ़ गया दिमाग पे रंग बरेली का। और जब बरेली का रंग चढ़ेगा ना तो जमाने का हर रंग उतर जाएगा, हर रंग उतर जाएगा। बस आजकल तो अक्लमंदों के पास दो ही रास्ते नजर आते हैं ना, या तो एक बरेली या एक देवबंद। और पढ़े लिखे लोग अभी भी घन चक्कर में है कि कहां जाएं, पागल कहीं का। अबे देवबंद का पहला हर्फ दाल है, बरेली का पहला हर्फ बे है, और अभी भी घन चक्कर में हो किधर जाएं। देवबंद की दाल से दोज़ख का पता चलता है और बरेली की बे से बहिश्त का यकीन हो जाता है। अरे वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जैसे ही कहा साइंस नहीं मानते, कहा माँ का दूध पिया है तो आज स्टेज के पास 5-10 मिनट मुझको संभालिए, उसके बाद मैं संभाल ले जाऊंगा। माँ का दूध पिया तो आज स्टेज पर एकदम मजमा चीरता हुआ है ना, आहिस्ता हुआ। जैसी मेरे करीब आया, मेरी आंखों से 2-4 कतरे आंसू के निकल गए। मौलाना क्या हुआ, जवाब नहीं इसलिए रो, नहीं इसलिए नहीं रो रहा हूं, तेरे कपड़ों को लिबास को देख के रो रहा हूं कि काश ये पैसा तेरे पास ना होता, मेरे पास होता तो मैं सबसे पहले मदीना जाकर गुंबद खतरा का दीदार करके आता। बस यहीं से संभालना है आपको। जैसे उसने ये लफ्ज का अल्लामा ज़ियाउर रहमान साहब, मैंने फौरन कहा, उसने फौरन कहा मौलाना मदीना देखना है क्या। मैंने देखूंगा मगर ओरिजिनल देखूंगा। कहा मौलाना 30 सेकंड का टाइम दो ना, एकदम ओरिजिनल मदीना दिखाऊंगा। हमने कहा माँ का दूध पिया है तो जरा दिखा के देखा। लाखों का मजमा नुस्बतंदा है, स्टेज पर उलमा हैरत ज़दा है। वो इंसान दौड़कर माइक वाले के पास गया, उससे इलेक्ट्रिक का पॉइंट लिया, उस पॉइंट को उसने अपने लैपटॉप में लगाया और लैपटॉप को ऑन करने के बाद फिर तिरछी नजर से मुझको देख कर कहता है क्या वाकई मदीना देखना है। हमने कहा ओरिजिनल मदीना देखना है। 15-20 सेकंड तक वो लैपटॉप के माउस से खेलता रहा। अचानक पूरा शहर मदीना उसके लैपटॉप के स्क्रीन पे आया तो कलेजा ठोक कर कहता है मौलाना देखो, ये शहर मदीना है, ये मस्जिद नबवी है, ये रोज़े रसूल है, ये गुंबद खतरा है, ये मवाज शरीफ है, ये रियाजुल जन्ना है, ये मेहराब नबी है, ये मेहराब उस्मानी है, ये मेहराब बिलाली है, ये बाबू सलाम है, ये बाबे बकी है, ये बाबे जिब्रील है, वो बाबे फातिमा है, वो साहबे सुफा का चबूतरा है, वो जन्नतुल बकी है, वो दयारे फातिमा है, वो दयारे उस्माने गनी है, वो दयारे हलीमा सादिया है। जब तक बोलोगे नहीं बढ़ूंगा नहीं। जोर से बोलो सुभान अल्लाह, बोलो जरा सा और मस्ती में बोलो सुभान अल्लाह। तवज्जो दे। जैसे ही मदीना दिखाया, हमने कहा हिम्मत है तो चंद 100 किलोमीटर के फासले पर मक्का है, क्या काबा दिखा सकते हो। क्या मौलाना 20 सेकंड में दिखाऊंगा। क्या हिम्मत है तो देखा। फिर वो अपने माउस से खेलने लगा ज़ैनुल आबिदीन साहब। खेलते खेलते 15 सेकंड के बाद कलेजा पीट कर कहा मौलाना देख, ये शहर मक्का है, ये काबा है, ये गिलाफे काबा है, ये हजर अस्वद है, ये मुल्तजिम है, ये मकाम इब्राहिम है, ये मताफ है, ये हतीम है, ये निजाब रहमत है। वो देख वो देख वो देख, वो सफा है, वो मरवा है, वो मीना है, वो मुज़दलिफा है, वो वादी अरफात है। और लारा के बोलो और लारा के बोलो। जैसे ही उसने मक्का मदीना दिखाया, मैंने कहा है मैं भारत में रहकर आज तक लाल किला नहीं देखा। माल मेरा है, कब्जा दूसरे का है, जरा लाल किला दिखा दे। का 10 सेकंड में दिखाऊंगा। उसने लाल किला दिखाया। का बगल में कुतुब मीनार है, दिखाओगे। का 5 सेकंड में दिखाऊंगा। मैंने कहा जरा सा मुझे ताजमहल भी दिखा दे। का 2 सेकंड में दिखाऊंगा। जैसे ही दिखाया तब मैंने आस्तीन चढ़ा कर कहा अबे जालिम, तेरी समझ में आया कि मेरे रसूल अपनी चादर में उम्मत को संभालेंगे। कहा कैसे। हमने कहा बे पागल, जब तेरे लैपटॉप के 2 इंच के पेन ड्राइव में सारी दुनिया समा सकती है तो मेरे मुस्तफा की चादर चचा हुजूर। वाह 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 वाह।
वाह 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 बोलते रहिए सुभान अल्लाह। ये देख लीजिए, ये वजूद देख लीजिए, ये जलवे देख लीजिए, ये मामूली जलवे नहीं। सुभान सुभान अल्लाह देख रहे हो मेरे हाथ में, सुभान अल्लाह सुभान। ये गुलाब का फूल है। इस फूल का कमाल यह है कि जब तक ताजा है तब भी खुशबूदार है, सूख जाए तब भी खुशबूदार है। सुभान अल्लाह सुभान। अब सुन्नी जबान में बोलो कि जब तक ये जिंदा है तब भी खुशबूदार है, और जब ये इंतकाल कर गया तब भी खुशबूदार हाय है। हाय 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 सुन्नी जबान में बोलो। हाय हाय। मगर इन्हीं फूलों में एक फूल और है, जी जी इसके अंदर वो सिफत नहीं। या गुलाब के अलावा जितने फूल हैं उनमें ये सिफत नहीं। जब तक वो ताजा है खुशबू, लेकिन वो गल जाए, सड़ जाए, सूख जाए तो बदबू। एक गुलाब ही है कि सूखने पर भी खुशबू। मैंने गुलाब को चूम कर कहा, गुलाब तेरी ये हैसियत कैसे आ गई, तूने यह मकाम कैसे पाया? तो गुलाब ने मुस्कुराकर कहा, मौलाना सब जमीन से बीजों के जरिए निकला है, मगर मैं बीज से नहीं निकला हूं। जमीन से जरूर उगा हूं, मगर बीज से पैदा नहीं हुआ। हमने कहा फिर तू किससे पैदा हुआ? कहा शबे मेराज मेरे सरकार अर्श की बुलंदी पर गए, पसीने में भीगे थे। कहा जिब्रील पसीना कहाँ डालूं? कहा जहां जहां तबीयत आए वहां डाल दिया जाए। मेरे सरकार ने पेशानी का पसीना पोछा और 12 कतरे जमीन पे टपका दिए अर्श से, तो 12 रंग के गुलाब के फूल पैदा हो गए। अब जरा मुसलमानों फैसला करो कि कोई माई का लाल आज तक इस गुलाब के वजूद को न मिटा सका, तो जो गुलाब के वजूद को न मिटा सका, अब ये कहो जो पसीने को न मिटा सका, वो मुस्तफा के लहू को कैसे मिटा सकता है? अरे वाह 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 वाह। नारे तकबीर। चंद मिनट की गुफ्तगू है मेरी, अभी सुनो, तकरीर मैं करूंगा। चंद मिनट की गुफ्तगू, एक हदीस पाक सुन लो, उसका तर्जमा सुनो। मेरे नबी मस्जिद नबवी में खिताब फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह बोलना सीखो। इस दौर में अगर जिंदा बचना है, घर बचाना है, माल बचाना है, मकान बचाना है, दुकान बचाना है, तो सुभान अल्लाह पढ़ो। इसलिए कि एक मुरीद हजरत जुनैद बगदादी को पिंजड़े में बंद तोता ला कर दिया। अब पीराने इज़ाम और अहले तसव्वुफ को तोते से क्या मतलब? लेकिन मुरीद का तोहफा था कारी साहब किबला, उन्होंने खूंटी में टांग दी, चले गए जोहर की नमाज पढ़ने। जोहर की नमाज पढ़कर आए, देखा पिंजड़ा में ताला बंद है, मगर तोता निकल के बाहर पेड़ पे बैठा हुआ। हैरत हुई, रब की बारगाह से लो लगाई। अल्लाह ने फरमाया, ए जुनैद, मैं तोता को तेरी तरह अरबी जबान बोलने की ताकत देता हूं, तुमसे इंसान की तरफ बात करेगा, उससे पूछ वो काहे पेड़ पर। हजरत जुनैद बगदादी ने पूछा, है तोता, पिंजड़े में ताला बंद है, तू पेड़ पे कैसे है? तोता ने कहा, ए अल्लाह के जुनैद, यकीनन मैं कैद में था, मगर आप जब जोहर की नमाज पढ़ने गए ना, तो मेरे सामने से आसमान में हजारों तोता उड़ते हुए जा रहे थे, तो मैंने आवाज दी, मेरे भाइयों जरा रुक जा, ये बता कि मैं तो कैद हूं, तू आजाद कैसे है? तो उन तोतों ने कहा कि हम जब तक सुभान अल्लाह पढ़ते रहते हमें कोई कैद नहीं कर सकता, तू भी पढ़, तू भी आजाद हो जाएगा। तो अब मुल्क की जो पोजीशन है, इसमें सुभान अल्लाह पढ़ना जरूरी है कि नहीं? बोलो, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। मेरे नबी खिताब कर रहे हैं सहाबा से। खिताब जरा लंबा हो गया। जब मेरे नबी ने खिताब खत्म फरमाया, सारे सहाबी उठ उठ के घर जाने लगे। अब 2 सहाबी मस्जिद नबी में अपनी चादर बिछाकर सोने की तैयारी कर। मिशकात शरीफ की हदीस पाक। मेरे नबी ने उन दोनों सहाबी के पास जाकर कहा, आप क्यों यहाँ सो रहे हो? कहा, या रसूल अल्लाह, रात बहुत तारीक है, पहाड़ों से गुजर के जाना है, हमारे पास कोई लाइट नहीं, रोशनी नहीं, हम जाएंगे ठोकर लगेगी, जख्मी हो जाएंगे तो फजर की नमाज कज़ा हो जाएगी।
اس لیے بہتر یہ ہے کہ یہیں سو جاتے ہیں، فجر کی نماز پڑھ کے دین کے اجالے میں جائیں گے۔ میرے نبی نے کہا اگر روشنی کا انتظام ہو جائے تو کہا چلا جاؤں گا۔ کہا کسی کے پاس کوئی ڈنٹا ہے، کوئی عصا ہے، کوئی چھڑی ہے، کوئی لاٹھی ہے؟ تو ان دو میں سے ایک صحابی نے اپنی لاٹھی اٹھائی، کہا یا رسول اللہ یہ ہے۔ نبی نے مسکرا کر انگلی کو منہ میں ڈالا، ذرا سا لعاب دہن لیا، سوکھی لکڑی پہ لگا دیا تو وہ ڈنٹا مرگری کی طرح روشن ہو گیا۔ اور پیار سے بولے، اپنے ساتھی کو کہا چلو۔ جب یہ وہ نوری روشنی لے کر ایک منزل پر پہنچے تو ان کا دوست بیٹھ گیا۔ کہا کیا ہوا؟ کہا تمہارے پاس لائٹ ہے، تم اپنے گھر جاؤ گے، میرے پاس تو ہے نہیں، میں کہاں جاؤں گا؟ پیر پھڑوانے جاؤں؟ اس لیے بہتر ہے یہی دن کے اجالے تک بیٹھتا ہوں۔ کہا اب تک تو نبی کا کمال دیکھا ہے، مگر اب نبی کے کمال کا کمال دیکھے۔ کیا مطلب؟ کہا جلدی سے زمین پہ جھک کر کوئی لکڑی ملے تو تلاش کر۔ وہ زمین پہ جھک کے لکڑی تلاش کرنے لگا، ایک چھوٹی سی لکڑی ملی۔ کہا میرے ڈنٹے سے اس کو سٹا، مس کر، ٹچ کر۔ جیسے ہی ٹچ کیا وہ لکڑی بھی روشن ہو گئی۔ کہا تو اپنے گھر چل، ہم اپنے گھر۔ کیا سمجھے؟ کیا سمجھ میں آیا؟ کچھ نہیں، صرف صورت دیکھو گے، جلوہ دیکھو گے، صرف جھلک دیکھو گے، صرف چہرے پہ نگاہیں ٹکا کر بس اپنی پتلیوں میں تصویر کھینچنے کی کوشش کرو گے۔ سمجھو لکڑی کو مصطفیٰ نے روشن کیا، مصطفیٰ نے روشن کیا، اور اس روشن لکڑی نے دوسرے کو روشن کیا۔ اب بلا مبالغہ کہنے دو، سلسلہ قادریہ میں میرے نبی نے علی کو روشن کیا، علی نے حسین کو روشن کیا، حسین نے غوث کو روشن کیا، اور غوث اعظم نے اویس مصطفیٰ کو روشن کر دیا۔ نعرہ تکبیر! ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے جواب دے، نعرہ تکبیر! نعرہ رسالت! حضور نے یہ سنت کیا، جانشین حضور فاتح بالگرام، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی، قریہ قریہ، جشن دستار بندی۔ آج تک اتنی سادگی کے ساتھ کسی پیر کو جلسے کے اسٹیج پر آتے دیکھا ہے؟ دیکھا ہے؟ یہ کیا ہے؟ وہ کردار کا نور ہے جو غار حرا سے نکل کر غار سور تک پہنچا تھا، اور غار سور سے نکل کر طواف کعبہ کیا تھا، پھر ہجرت کر کے مدینہ منورہ آیا تھا۔ اسی کردار کا یہ نور ہے۔ دعا کرو کہ اللہ سلامت رکھے۔ زور سے آمین کہو۔ ہاں، اللہ سلامت رکھے، ان کے فیض و فیضان و برکات کا دریا فیض عام بن کر بہتا رہے، اور ہم سب کو بلگرام شریف حاضری کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین کہہ دو۔ اب جی لگائیے، درود پاک پڑھیے، میں تقریر شروع کر رہا ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ بارک وسلم۔ آپ بیٹھے رہو۔ پھر نکلے کیوں، اٹھے کیوں؟ اب جان رہے نا میں کلکتہ سے آیا ہوں۔ اب پورے ہندوستان میں کلکتہ اس شہر کا نام ہے جو رات کو بھی جاگتا ہے، دن کو بھی جاگتا ہے۔ جی، رات کو بھی جلوس نکلتا ہے، دن کو بھی نکلتا ہے۔ کب بنگالی کیا کر لے گا کوئی گارنٹی نہیں۔ علامہ مفتی اشفاق صاحب قبلہ توجہ دیں، حضرت تشریف لے گئے۔ یہ ہم لوگوں کے لیے سوہانے روح ہے، مگر اپنے جلوے بکھیر گئے۔ سبحان اللہ کہہ دیجئے، پیار سے بولیے سبحان اللہ۔ تقریر شروع کریں، آپ تقریر شروع کریں تو تھوڑا سا ماحول بنائیے۔ آپ ماحول بنائیے گا تب میں بول پاؤں گا، ورنہ بول نہیں پاؤں گا۔ تھوڑا سا ماحول بنائیے۔ قاری صاحب قبلہ آپ مسکرا دیجئے،
आपके तबस्सुम के मेहराब में हो सकता है कि कुछ लफ्ज जो है सजदा कर रहे हों, जिन्हें मैं अपने तकल्लुम का हार और जेवर बनाकर समातों के हवाले करने की सादतें हासिल करूं। जनाब कारी इसराइल मसूदी साहब, सबसे पहले तो मैं अपने नबी की तारीफ व तौसीफ करके अपनी जबान को वो पाकी और तहारत हासिल करूं, जिसके बाद मैं आपको मुंतखब करदा उन्वान पर मैं गुफ्तगू सुनाने की सादतें हासिल कर सकूं। बस जरा सी उठक बैठक बंद करो और इत्मीनान सुकून के साथ हमारी गुफ्तगू सुनो। इतना इत्मीनान रखो कि हमें कोई हटाने वाला नहीं है, हमें कोई भगाने वाला नहीं है, हमें कोई उजाड़ने वाला नहीं है। कारी एहसान साहब किबला, आप बहुत बड़े उस्ताद हैं, बहुत मुदब्बिर इंसान हैं, मगर हिंदुस्तान में जितने भी धर्म पाए जाते हैं, किसी भी धर्म के धर्म की किताब में नहीं लिखा है कि फला धर्म का मानने वाला हिंदुस्तानी है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मुसलमान हैं। हमारे कुरान में लिखा हुआ है कि हम हिंदुस्तानी हैं। हमारे कुरान में लिखा हुआ है कि हम हिंदुस्तानी है। मुफ्ती साहब किबला जिम्मेदार शख्सियत है, वो भी जलवा अफरोज है, बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूं। हमारे कुरान में लिखा है कि हम हिंदुस्तानी हैं। डर लग रहा है का? दिखाई नहीं बोलते जोर से सुभान अल्लाह। मिट्टी देने जाते हो कब्रिस्तान, क्या पढ़ते हो? बस पढ़ते ही हो ना, समझे कुछ है क्या? वे भारत में रहने का सर्टिफिकेट है ये। मुफ्ती साहब किबला, जैसे ही पहली मुट्ठी मिट्टी की डाली, पड़ा मिना खलकनाकुम, ऐ दुनिया वालों क्या देख रहे हो? हम इसी भारत की मिट्टी से पैदा हुए, वो फिहा नुईदुकुम, हम इसी भारत की मिट्टी में जा रहे हैं। वो मिना नुखरजकुम तारतन उखरा, मरने के बाद पाकिस्तान से नहीं उठेंगे, हम अपने भारत की मिट्टी से सुभान अल्लाह बोलिए। हाँ, तकरीर सुनना है तो कुछ आपको सुनाना होगा। मैं बहुत स्पीड भी बोल सकता हूँ, बहुत हाई फाई उर्दू भी बोल सकता हूँ, समझे, मगर मैं ये नहीं चाहता कि मैं हवा हो जाऊं, मैं आपको समझाना चाहता हूं, वरना क्या मैं उर्दू नहीं बोल सकता? कारी एहसान साहब ने ताबीज खोल के पिलाया, उर्दू नहीं बोल पाऊंगा, उर्दू नहीं बोल पाऊंगा। मैं बोलूं उर्दू, उर्दू बोलूं 2 मिनट। मसूदी साहब, जैनुल भाई बोले उर्दू, सुभान अल्लाह अरबी में कहो। अब देखे कैसे 2 मिनट संभालते हो, तुमको देख लेते हैं। पानी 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 जब आसमान से जमीन पर आए उसे बारिश कहते हैं, यही पानी जब जमीन से आसमान पे जाए उसे भाप कहते हैं, यही पानी आसमान से अगर जमा हुआ गिरे इसे ओला कहते हैं, यही पानी अगर गिर के जमीन पे जम जाए उसे बर्फ का टुकड़ा कहते हैं, यही पानी गिर के अगर बह जाए उसे नदी और दरिया कहते हैं, यही पानी अगर गिर कर इकट्ठा हो जाए उसे झील और तालाब कहते हैं, यही पानी अगर लोटा से निकले, लोटा का पानी गिलास से निकले, गिलास का पानी बोतल से निकले, बोतल का पानी फ्रीज से निकले, फ्रीज का पानी हैंड पाइप से निकले, हैंड पाइप का पानी ट्यूबवेल से निकले, ट्यूबवेल का पानी डोल से निकले, डोल का पानी घड़े से निकले, घड़े का पानी मटके से निकले, मटके का पानी, मगर यही पानी अगर आंख से निकले तो आंसू होता है, यही पानी अगर जिस्म से निकले पसीना होता है, यही पानी अगर फूल की पत्ती से टपके तो शबनम का कतरा होता है, यही पानी फलों से निकाला जाए तो आरख होता है, मगर यही पानी अगर इस्माइल के कदम से निकले तो आबे ज़मज़म होता है, और मुस्तफा की उंगली से निकले तो आबे रहमत होता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्न दस्तार बंदी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेमतलब का खाली फुटानी करना हम लोगों का काम रह गया। नमाज पढ़ोगे नहीं, काओ दिखाओगे मौलवी को, बदअकीदों को शोशा देते। नमाज पढ़ो, वसीले की सबसे मजबूत दलील है नमाज। वसीले की सबसे मजबूत दलील है नमाज, समझे। इमाम नाम है वसीले का, जो बंदा और खुदा के दरमियान वसीले का काम करता है।
اب وسیلے سے انکار کرو گے تو جاؤ گے کہاں؟ ایک نماز کا ایک ملے گا، اور جماعت سے پڑھو گے امام کے ساتھ تو ایک نماز کا 27 نمازوں کے برابر ثواب ملے گا۔ اس لیے وسیلہ مضبوط ہے، کہہ دو سبحان اللہ۔ اور ذرا سا اور تھوڑا سا اور آپ لوگ مل جل کے کیجئے۔ میں ایک ماحول بنا رہا ہوں، ابھی میں شروع ہو نہیں پا رہا ہوں، میں ماحول بنا دوں تاکہ میں اپنی ذمہ داری کو بخوبی نبھا لوں۔ میں بیٹھا تھا تو 1 گھنٹہ کے لیے، مگر اب 8 ہی 10 منٹ باقی رہ گئے۔ تقریر تو میں نے شروع کی نہیں ہے، مگر اب 8-10 منٹ میں ختم کرنے والا نہیں ہوں، اب کچھ دیر کے بعد ہی ختم کروں گا۔ بہت پہلے شاید گرسائے گنج میں بھی قاری صاحب کی قیادت میں حبیب اللہ فیضی جیسا شاعر آ گیا ہوگا، اور آتا ہی رہتا ہے وہ۔ اس نے ایک شعر پڑھا تھا کبھی، زین العابدین صاحب، تو ہی بتا تو کون ہے، مگر وہ شعر کا مصرع جو ہے نا اور یہ لفظ جو ہے یہ میرے ذہن و دماغ پر ایسا سوار ہوا کہ میں نے اس کو تقریر کے سانچے میں ڈال دیا ہے۔ اگر آپ لوگ تھوڑا سا سپورٹ کرو تو میں اس کو بھولنے کی کوشش کروں۔ پروردگار عالم نے اس پوری کائنات میں 18,000 مخلوقات کو پیدا کیے۔ ہر مخلوق کی پیدائش کے بعد رب کائنات حکم بھی دیتا رہا، فرمان بھی دیتا رہا، آدیش بھی دیتا رہا۔ بولنا آپ کا کام ہے، جہاں بولیے گا وہیں سے میں اڑا لے جاؤں گا، آپ کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا، کہ پھیل کے بتا تو کون ہے۔ اللہ نے گھاس کو پیدا کیا، کہ سبز گنبد کا عکس بن کر بتا تو کون ہے۔ اللہ نے کانٹوں کو پیدا کیا، کہ چبھن دے کے بتا تو کون ہے۔ اللہ نے پتھروں کو پیدا کیا، کہ میرے پیغمبر کا کلمہ پڑھ کر زمانے کو بتا تو کون ہے۔ بولتے رہیے گا۔ اللہ نے دریا کو پیدا کیا، کہ میرے پیاسوں کو پانی پلا کر بتا تو کون ہے۔ اللہ نے سمندر کو پیدا کیا، کہ مد و جزر کا لباس اتار کر اپنی طغیانیوں کے جلوے دکھا کے بتا تو کون ہے۔ اللہ نے ہوا کو پیدا کیا، کہ میرے بندے کو نرمی دے کے بتا کون ہے۔ اللہ نے فضا کو پیدا کیا، کہ میرے خزانے کو چھپا کر بتا کون ہے۔ اور آگے بڑھو، اللہ نے آسمان کو پیدا کیا، کہ بلند ہو کے بتا تو کون ہے۔ اللہ نے سورج کو پیدا کیا، کہ مقام صحابہ میں میرے نبی کی اتباع کر کے بتا کون ہے۔ اللہ نے چاند کو پیدا کیا، کہ حبیب یمنی کی پکار پر، مصطفیٰ جان رحمت کے اشارے پر جو ٹکڑے ہو کے بتا تو کون ہے۔ اللہ نے ستاروں کو پیدا کیا، کہ جھل ملا کے بتا تو کون ہے۔ اللہ نے کہکشاں کو پیدا کیا، کہ میرے پیغمبر کے طلبوں کی جھلکیاں بن کر بتا تو کون ہے۔ اب چلو ذرا سا آگے بڑھو گے اور ذرا بولتے رہو گے تو میں بولتا رہوں گا۔ حضرت آدم کو پیدا کیا، اے آدم میں نے نبوت دے دی، تو بتا تو کون ہے۔ اے شیش پیغمبری دے دیا، تو بتا تو کون ہے۔ اے نو ابو البشر ثانی کہا، اب تو بتا تو کون ہے۔ اے دانیال قوت جہاد دیا، تو بتا تو کون ہے۔ اے یوشع قوم جبارین کے خلاف تمہیں فتح و ظفر دیا، تو بتا تو کون ہے۔ اے سلیمان تخت دیا، تو بتا تو کون ہے۔ اے ادریس تجھے علم دیا، تو بتا تو کون ہے۔ اے یونس مچھلی کے پیٹ میں بچایا، تو بتا کون ہے۔ ایوب تمہیں صبر دیا، تو بتا تو کون ہے۔ یعقوب گریہ وزاری دیا، تو بتا تو کون ہے۔ یوسف حسن تمکنت دیا، تو بتا تو کون ہے۔ ابراہیم خلت دیا، تو بتا تو کون ہے۔ اسماعیل اثار دیا، تو بتا تو کون ہے۔ تو بتا تو کون ہے۔ لوط حکمت دیا، تو بتا تو کون ہے۔ صالح معجزہ دیا، تو بتا تو کون ہے۔ زکریا شہادت دی، تو بتا تو کون ہے۔ یحییٰ اثار دیا، تو بتا تو کون ہے۔ موسیٰ جلال دیا، تو بتا تو کون ہے۔ عیسیٰ جلال دیا، جمال دیا، تو بتا تو کون ہے۔ مفتی صاحب قبلہ اب تک تو یہی ہوتا ہے۔ آدم تو بتا تو کون، نوح تو بتا تو کون، شیش تو بتا تو کون، سلیمان تو بتا تو کون، ایوب تو بتا تو کون، یعقوب تو بتا تو کون، یوسف تو بتا تو کون، ابراہیم تو بتا تو کون، اسماعیل تو بتا تو کون، موسیٰ تو بتا تو کون، عیسیٰ تو بتا تو کون۔ مگر 12 ربیع الاول کو جب میرے